हेलो एंड वेलकम टू मध्य मुकाबिल। मैं हूं रबिया खान और मेरे साथ मौजूद हैं रऊफ क्लासा। सबसे पहले नजर डालते हैं कुछ अहम खबरों पर। ईरान जंग का 5वां दिन। अमेरिका से मुज़ाकरात करने से ईरान ने साफ इनकार कर दिया। दोनों अतराफ से हमलों में मजीद शिद्दत आ गई। अमेरिका ने सिक्योरिटी वजूहात की बुनियाद पर पाकिस्तान से गैर सफारती अमला वापस बुला लिया। अमेरिका का ईरान की नेवी के 17 जहाज तबाह करने का दावा, जबकि ईरान ने 500 अमरीकी फौजी हलाक करने का बड़ा दावा कर दिया। एशिया की स्टॉक मार्केट्स तीसरे रोज मुसलसल मंदी का शिकार। पाकिस्तान में तेल के जखायर सिर्फ 28 दिन मौजूद होने का वजीर खजाना ने इंकशाफ कर दिया। सऊदी अरब ने ईरान की तरफ से अपने ऊपर हमलों को बुज़दिलाना कार्रवाई करार दे दिया। इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे वाशिंगटन डीसी से अमेरिका से सीनियर सहाफी अनवर इकबाल साहब। इसके अलावा वजीर आजम की पार्लिमानी लीडर्स को ईरान जंग पर इन कैमरा ब्रीफिंग, मौलाना फजल रहमान और बिलावल भुट्टो समेत सियासी पार्टियों के लीडर्स की शिरकत, जबकि पीटीआई रहनुमा और ऑपोजिशन लीडर महमूद खान अचकजई दावत मिलने के बावजूद मीटिंग में शरीक ना हुए। पीटीआई का इस अहम मीटिंग में शिरकत ना करने का फैसला किस हद तक दुरुस्त है, इस पर भी बात करेंगे। और हुकूमती सेनेटर अनुशा रहमान ने एसईसीपी में तनख्वाहों को रेगुलेट करने का बिल कमेटी में पेश कर दिया। एसईसीपी के अफसरान की तरफ से करोड़ों रुपए की तनख्वाहों और मराद लेने का इंकशाफ। सेनेट खजाना कमेटी इजलास की अंदरूनी कहानी का अहवाल भी शेयर करेंगे आज के प्रोग्राम में। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं बैनुल अक़वामी सिचुएशन के हवाले से, किस तरह बड़ी तेजी से जो है वो डेवलप हो रही है और जो ईरान जंग है वो इस वक्त 5वें दिन में जो है वो दाखिल हो चुकी है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ वाशिंगटन डीसी से सीनियर सहाफी अनवर इकबाल साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अनवर साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। वालेकुम अस्सलाम। अनवर साहब, आप जो है वहां पर अमेरिका में बीचों बीच सेंटर में जो है वो इस वक्त मौजूद है। मुझे बताएं कि ओवरऑल क्या फील है वहां पे, कितनी ज्यादा जो है वो तशवीश का इजहार किया जा रहा है कि एक जंग जो ट्रंप ने अचानक शुरू तो कर दी लेकिन अब उसको खत्म करने का कोई एग्जिट स्ट्रैटेजी जो है वो एज सच नजर नहीं आ रही, और ये भी माना जा रहा है कि शायद ये 2 हफ्ते 4 हफ्ते जो है वो जारी रह सकती है या फिर इससे भी लंबा अरसा। तो इसको लेकर कितनी ज्यादा जो है वो तशवीश है वहां पर, है कि नहीं है? व्हाट इज द ओवरऑल फील? देखिए, यहाँ जो तशवीश तो ज़ाहिर है, ऐसा तो नहीं हो सकता कि जंग हो और तशवीश ना हो, लेकिन यहाँ तशवीश का जो जरा वो है अंदाज मुख्तलिफ है, इसलिए कि अमेरिका पे तो ज़ाहिर बराह रास्त हमले नहीं हो रहे। अमेरिका बहुत दूर बैठा हुआ है वॉर थिएटर से, ठीक है। तो यहाँ जो है वो इस चीज को देखा जा रहा है इस तरीके से कि सदर ट्रंप ने अमेरिका को एक और अननेसेसरी वॉर में उलझा दिया। वो उन्होंने कहा कि हमारा तजुर्बा हो चुका है, अफगानिस्तान में भी हमें तजुर्बा हो चुका है, इराक में भी, दूसरी जगहों में भी। जंग जो होती है वो हमेशा तब्दील हो जाती है और उसके बाद उसमें उसका कोई नतीजा नहीं निकलता और बहुत वसाइल ज़ाया होते हैं, हमारे लोग हलाक होते हैं, और उसके अलावा दूसरी तरफ भी बहुत जानी और माली नुकसान होता है। और ये कि जिस खत्ते में हम जाते हैं वहाँ बहुत इनस्टेबिलिटी क्रिएट होती है और उसका फायदा कोई नहीं होता। तो इस तरह की गुफ्तगू तो बिल्कुल हो रही है। बल्कि इसी हफ्ते 3 रेजोल्यूशन हैं, 2 हाउस में और 1 सेनेट में पेश हो रही हैं, जिसमें इस बात पर गौर किया जाएगा कि सदर ट्रंप के जो यानी अमेरिकी सदर के जो इख्तियारात हैं जंग शुरू करने के, उन पर पाबंदी लगाई जाए और इख्तियारात को कम किया जाए कि वो ताकि वो कांग्रेस की मंजूरी के बगैर जंग का ऐलान ना कर सकें। ये बताइएगा अनवर साहब, जैसे जैसे दिन गुजर रहे हैं, जाहिर है ऐसा तो नहीं है कि अमेरिका का नुकसान नहीं हो रहा, उनका भी बहुत ज़्यादा जो है वो नुकसान हो रहा है। चाहे उनके फौजियों की हलाकतें हों, चाहे एयर बेसिस पे जो है वो अटैक करना हो, या फिर जो जंगी हथियार हैं उनके स्टॉक में जो है वो कमी आना, उनका यूज़ होना। इंटरसेप्टर्स के हवाले से बहुत ज़्यादा जो है वो बात हो रही है कि वो बहुत महंगे होते हैं और उसका स्टॉक जो है वो शायद कम होता चला जाए विद पासिंग डेज। इसको ये तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए आपके ख्याल में आपका क्या एनालिसिस है? क्या ये जंग तवील हो पाएगी या ट्रंप जो है वो जल्दी से कोई एग्जिट स्ट्रैटेजी की तरफ बढ़ना चाहेंगे? देखें, जहां तक तवील जंग को अफोर्ड कर सकने की बात है तो अमेरिका अफोर्ड कर सकता है। हथियार खुद बनाता है, वो उनको इसकी फौरी तौर पे पेमेंट तो नहीं करनी पड़ती, बाद में पेमेंट करते हैं और अपनी कंपनीज को करते हैं। फिर ये है कि बहुत सारे जंगी क़वानीन हैं, इससे बड़ी लचक है हथियारों की खरीदारी में, इनके इस्तेमाल में, तो उस तरह का प्रेशर तो अमेरिका पे नहीं है।
اصل جو پریشر بنتا ہے اس وقت بنتا ہے جب وہاں سے باڈی بیگز آنا شروع ہوں. وہ ابھی نہیں شروع ہوئی ہیں اب تک, جو کہ امریکہ تو صرف ہی کہہ رہا ہے نا, اور کہ صرف 6 امریکی فوجی جو ہیں اس میں اب تک ان کی ڈیتھ ہوئی ہے. اور اس کے لیے وہ یہ ہے امریکی جو قوم ہے, ظاہر 6 اگر باڈی بیگز آتے ہیں اس کا بھی اثر پڑتا ہے, لیکن اس طرح نہیں پڑتا اتنا 60 کا ہو یا 600 کا ہو یا 6000 کا ہو. تو وہ اس پہ امریکیوں کو یقین ہے کہ ان کے پاس ٹیکنالوجی اتنی ہے کہ بڑے پیمانے پہ ان کی فوجیوں کی جانوں کو خطرہ نہیں ہے. ٹھیک جی, بہت شکریہ آپ کا انور صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ میں دیکھ رہا تھا اس امریکن میڈیا کو فالو بھی کر رہے تھے, سوشل میڈیا بھی, تو وہاں پر زیادہ تر لوگ جو ان کے حامی بھی یہ حیران ہیں کہ صدر ٹرمپ جو ہیں یہ نعرہ لگا کر آئے تھے کہ میں جنگوں کے خلاف ہوں, میں جنگیں نہیں لڑوں گا, میں پیس میکر ہوں, اور 8 جنگیں رکوانے کا وہ کریڈٹ بھی لیتے ہیں. اچانک ایسا کیا ہوا ہے کہ اتنی بڑی ایک جنگ میں انہوں نے حصہ لیا ہے, جو میرا خیال ہے اس کے لیے یو ایس اے کے شاید ورلڈ وار سیکنڈ کے بعد ایک بڑی جنگ کہا جا رہا ہے. اگرچہ یہ ماضی میں اس میں ہم نے دیکھا عراق کی وار بھی ہوئی, دیگر بھی ہوئی, لیکن یہ بڑی وار سمجھی جا رہی ہے کیونکہ پورا خطہ اس میں یہ شامل ہو گیا. آخر کیا وجوہات بنی ہے اچانک یہ فیصلہ پیس میکر سے وار مانگر کیسے بنے ہیں سر؟ وہ اس پہ ہر قسم کی قیاس آرائیاں ہو رہی ہیں. خود صدر ٹرمپ نے بھی اس بات کو ایک سوال کے جواب دیتے ہوئے اس کو ایڈریس کیا. پھر اسرائیلی وزیر اعظم نے بھی کیا, اسرائیلی وزیر اعظم سے براہ راست پوچھا گیا کہ یہ جاتا ہے کہ آپ جو ہے ان کو جنگ میں دھکیل کے لے گئے, تو انہوں نے کہا کہ نہیں, صدر ٹرمپ جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ مائنڈ رکھتے ہیں اور وہ ایک ایسے لیڈر ہیں کہ وہ خود لیڈ کرنا پسند کرتے ہیں, وہ کسی کے دباؤ میں نہیں آتے, تو میں ان کو اپنے دباؤ میں نہیں لا سکتا. لیکن یہاں میڈیا میں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ اسرائیل جو ہے ان کو ایک ایسے امریکہ کو ایسے ایسی جنگ میں ملوث کر گیا ہے جس کے نہ ہونے سے امریکہ کو کوئی نقصان نہیں تھا اور ہونے سے امریکہ کو کوئی براہ راست فائدہ نہیں ہے. تو اچھا, وہاں پہ کیا اسیسمنٹ ہے؟ یہ جنگ ایک تو ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پہ بیٹھ کے کہ یہ کتنے عرصے چلے گی, 2 ہفتے 3 ہفتے, تو وہاں کے جو نیوز میکرز ہیں, پالیسی میکرز ہیں, وہاں کا میڈیا ہے, تھنک ٹینکس ہیں, کانگریس سارے ہیں, ان کی کیا ریڈنگ ہے؟ یہ جنگ کتنے عرصے تک چلے گی, اور کیا وہ امریکن جو ان کا گول ہے کہ رجیم چینج کا, تو وہاں پہ بغیر اپنے سولجر اتارے تو یہ اپنا آبجیکٹیو گین کر سکتے ہیں؟ نہیں, اس میں زیادہ تر جو پرنٹ میڈیا سے لے کے ٹی وی تک ہر جگہ جو زیادہ تر اسکالر جو آئے ہیں, جو تھنک ٹینکس کے, اور چاہے وہ پروگریسو ہوں یا دائیں بازو کے ہوں, وہ سارے اس بات پہ متفق ہیں کہ فوج اتارے بغیر نہیں ہو سکتا, فوج اتارے بغیر رجیم چینج تو کم از کم نہیں ہو سکتی, اور فوج اتارنے کی امریکہ میں کوئی خواہش نہیں ہے. امریکی عوام اس بات کو پسند نہیں کرے گی کہ امریکی فوجی وہاں اتریں. پھر ایک اور بات پہ بھی یہاں تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ صدر ٹرمپ جو ہے اپنا جو مقصد ہے, جو ایم ہے, وہ بار بار شفٹ کر رہے ہیں. پہلے کہا گیا کہ نیوکلیئر انسٹالیشن کو ویک کرنا ہے, پھر کہا کہ میزائلوں کی بات کی گئی, ان کے میزائل تباہ کرنے ہیں, پھر رجیم چینج کی بات ہوئی, اب وہ پورا انفراسٹرکچر اور پوری آرم فورسز کو اتنا ویکن کر دینا ہے کہ سروائیو نہ کر سکیں. تو اس سے بھی لوگ پریشان ہیں. لوگ یہ کہتے ہیں کہ لگتا یہ ہے کہ صدر ٹرمپ کا کوئی گول نہیں ہے, جیسے جیسے جنگ بڑھ رہی ہے وہ گول بھی اپنے تبدیل کرتے جا رہے ہیں. اچھا, گراؤنڈ فورسز کی بات ہو رہی ہے, امریکنز خود تو نہیں, اپنے ٹروپس جو ہیں جو آپ بھی کہہ رہے ہیں اور سمجھ میں بھی آ رہی ہے کہ وہ آن گراؤنڈ نہیں جائیں گے, تو لیکن خبریں آ رہی ہیں کہ سی اے جو ہے وہ کرد جو ہے, کردوں کو وہ ان کو ٹرین کر کے یا ان کو اسلحہ دے کے ویپنز کر کے ان کو ایران کے اندر داخل کر کے, تو وہ ان کے ذریعے رجیم چینج یا وہاں پر ایک انٹرنل سٹرائف یا وار جو ہے نا وہ شروع کرنا چاہتے ہیں. کوئی اس پہ اس بارے میں کیا رپورٹس ہیں سر؟ دیکھیں, یہ تو خبر یہاں بھی چھپی ہے بالکل, اور جو تھنک ٹینک وغیرہ میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے, ممکن ہے, اس لیے کہ اگر تو رجیم چینج نہیں ہوتی اور بات اس طرف نہیں جاتی جس طرف امریکہ چاہتا ہے, اگر ایسی حکومت نہیں بنتی جو امریکہ اور اسرائیل کے حوالے سے فرینڈلی ہو, تو پھر ایک آپشن یہ بھی ہے کہ وہاں ایران کو فردر ویکن کر دیا جائے, ایران اس پوزیشن میں نہ ہو تو وہ اسرائیل کے لیے کسی طرح تھریٹ بن سکے, یا امریکہ جیسا صدر ٹرمپ کہتے ہیں امریکہ کے مفادات کو تھریٹن کر سکے. تو اس کی ایک صورت یہی ہوگی کہ کردوں کا مسئلہ ہے, بلوچوں کا مسئلہ ہے,
اس کے علاوہ وہاں عرب ہیں، پھر خود آذربائیجان کے جو لوگ ہیں، ترکی اسپیکنگ جو لوگ ہیں، وہ حالانکہ خامنائی بھی آذربائیجان کے ترکی الاصل ہیں، لیکن ان میں بھی سینٹیمنٹس موجود ہیں کچھ ایسے جس کو ایکسپلائٹ کیا جا سکتا ہے۔ تو کہا یہ جاتا ہے کہ اگر جنگ ختم ہوتی نظر نہیں آئی تو یہ صورت بھی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ یہ بتائیے گا، بڑی تشویش پاکستان میں بھی ہے، آپ کس طرح سے اینالائز کریں گے انور صاحب پاکستان کی پوزیشن کو اس وقت، یہ دیکھتے ہوئے کہ آبویسلی ایران سے جو ریلیشنز ہیں، پھر ہمارا نیبر بھی ہے، مسلم ملک ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ریجن میں جس طرح سے ایران کی کاروائیاں ہو رہی ہیں، وہ ریجنل ممالک بھی ہمارے دوست ہیں، تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ ہم کسی ایک کی مذمت کریں اور کسی دوسرے کی مذمت جو ہے وہ نہ کریں۔ تو اس پورے اس میں پاکستان کی پوزیشن کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ فار لیٹس سے سعودیہ سے بھی ابھی ڈیفنس پیکٹ ہوا ہے، پھر وہاں کے بیسس پہ اگر ایران اٹیک کرتا ہے، بڑی کمپلیکس پوزیشن اس وقت پاکستان کی نظر آ رہی ہے۔ ہاؤ ڈو یو اینالائز دیٹ؟ بہت زیادہ دشوار، بہت مشکل، بہت نازک، اس لیے کہ آپ دیکھیں ایک سب سے پہلی ہمیں اپنی معیشت پہ نظر رکھنی چاہیے، اپنے پیٹ کی طرف۔ غریب ملک ہے، معاشی مشکلات میں مبتلا ہے، 45 لاکھ پاکستانی خلیج کے ملکوں میں، سعودی عرب سمیت میں جاب کرتے ہیں۔ اگر وہاں صورتحال خراب ہوتی ہے، جس طرح کے حملے ہو رہے ہیں اور مسلسل ہو رہے ہیں، وہ ٹھیک ہے ان کو سسٹم پرووائڈ کیا ہے امریکہ نے، لیکن وہ خود امریکہ نہیں ہے۔ کسی بھی دن ان کی جو ڈیفنسو سسٹم ہے اس میں جو میزائل استعمال ہوتے ہیں اور سارا جو سسٹم ہے وہ ختم ہو سکتا ہے، اس پہ اٹیک ہو سکتا ہے، وہ کامیاب ہو سکتا ہے۔ اور اگر وہ کامیاب ہو جائے اور اس کے بعد ان کی جو تیل کی تنصیبات ہیں، ان کی جو معاشی ٹارگٹ ہیں، ان کی جو بلڈنگ ہے وہ تباہ ہو جائیں، تو وہ ملک آپ کو پتہ صرف تیل کے پلرز پہ کھڑے ہوئے ہیں، ان کی معیشت اس طرح نہیں ہے ملٹیپلائڈ کہ وہ اس صدمے کو سہار کے آگے بڑھ سکے۔ تو اس کی صورت میں یہ ہوگا کہ سب سے پہلے جن پہ نزلہ گرے گا وہ تارکین وطن ہوں گے، ان کو اپنے ملکوں کو واپس جانا پڑے گا اور اس کا پاکستانی معیشت پہ بہت برا اثر پڑے گا۔ تو یہ ایک کنسرن ہے پاکستان کے لیے۔ دوسرا، یہ پاکستان کے لیے ممکن ہی نہیں ہے کہ ایک کا ساتھ دے اور دوسرے کا نہ دے، اس لیے کہ پاکستان کی خود اپنی کمپوزیشن ایسی ہے کہ اگر آپ کسی طرف بھی پوری طرح اگر ایک طرف چلے جائیں گے تو دوسری طرف ہنگامے ہوں گے۔ اگر ایران کی طرف آپ جاتے ہیں تو پھر ہمارے یہاں لوگ ایسے ہیں موجود ہیں جو اس بات پہ ناراض ہوں گے، اور اگر آپ حملے شروع ہو جاتے ہیں سعودی عرب پہ اور دیگر عرب ملکوں پہ، اور اگر آپ ان کے ساتھ جاتے ہیں تو ایسے لوگ موجود ہیں جو ناراض ہوں گے۔ اگر ایران پہ آپ حملہ کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کبھی بھی اس میں ملوث نہیں ہوگا، خاموشی سے یعنی اس میں کوششیں کرے گا کو ڈیفیوز کرنے کی۔ لیکن یہ خبر جو ابھی آپ نے بھی دیکھی ہوگی، جو نیو یارک ٹائمز نے ایک رپورٹ کی ہے، اس کے بارے میں بھی یہاں قیاس آرائیاں ہو رہی ہیں۔ میں زور دوں گا کہ قیاس آرائیاں، اس پہ کوئی تصدیق نہیں ہوئی ہے۔ وہ یہ ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ ایک خطے کے کسی ملک کی انٹیلیجنس ایجنسی نے ایران کی انٹیلیجنس منسٹری کا رابطہ کرایا ہے CIA سے، اور وہ دونوں بات چیت کر رہے ہیں جنگ روکنے کے مختلف آپشنز پہ۔ تو اس میں یہاں جو قیاس آرائیوں میں کہا جا رہا ہے کہ یہ جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے پاکستان کی بھی ہو سکتی ہے، اب تک کسی نے ایسی بات نہیں کی ہے۔ ہاں جی سر، اگلی جو آپ نے ابھی بات کی ہے کہ ایک خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ ایران کے بعد نیکسٹ جو ٹارگٹ جو ہے وہ کیوبا ہے، کہ کیوبن جو ہیں وہ بھی اس وقت دے آر فیئرفل، اور آج اس پہ نیو یارک ٹائمز نے بھی رپورٹ چھاپی ہے کہ کیوبنز کو بھی خطرہ ہے کہ پہلے وینزویلا ہوا، پھر ایران ہوا، اور اگلی باری وہ سمجھتے ہیں کیوبا کی ہوگی۔ تو اس کے کتنے وہاں پہ چانسز آپ کو نظر آ رہے ہیں امریکہ میں بیٹھ کر؟ کیوبا میں تو ہو سکتا ہے، کسی وقت بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ کیوبا تو اسی وقت سے vulnerable ہو گیا تھا جب سے سوویت یونین ٹوٹا، اور جیسے جیسے رشیا کمزور ہوتا جا رہا ہے کیوبا ویک ہوتا جا رہا ہے۔ بہت چھوٹا سا جزیرہ ہے، اور اس جزیرے پہ خود امریکہ بیٹھا ہوا جو گوانٹانامو بے ہے وہ کیوبا میں ہی ہے نا، وہ امریکہ کا بحری بیڑا ہے۔ تو کیوبا میں تو اگر چاہے، اب تک تو خواہش کا اظہار نہیں ہوا ہے، چاہے تو بہت آسانی سے قبضہ کیا جا سکتا ہے، اور وہاں اتنی شدید مزاحمت بھی نہیں ہوگی جو کہ مسلم ملکوں میں ہوتی ہے۔ مسلم ملکوں میں ایک مذہب کا اضافی فیکٹر آ جاتا ہے، جو لیٹن امریکہ میں ایسا نہیں ہوتا۔ خاص طور پہ اگر لوگوں کو نظر آئے کہ معاشی خوشحالی ہوگی تو وہ خاموش ہو جاتے ہیں، اور بہت بڑی تعداد میں کیوبنز ہیں جو ساتھ دینے کو تیار ہو جائیں گے۔ جو امریکی وزیر خارجہ جو ہیں وہ بھی کیوبن نسل کے ہیں، ان کی فیملی وہاں سے آئی ہوئی ہے۔
तो क्यूबा में किसी वक्त भी कार्रवाई हो सकती है, लेकिन अभी तक कुछ ऐसा नजर नहीं आता होता हुआ। मार्क रूबियो की बात कर रहे हैं कि उनकी फैमिली का ये क्यूबन का बैकग्राउंड है वहां से। अच्छा सर, बाज लोग ये भी कह रहे हैं कि अचानक ऑल ऑफ सडन 3 मिलियन के करीब डॉक्यूमेंट्स आई थी, एप्स्टीन, ये फाइल्स जो आई थी, रोज की बुनियादों पर दुनिया भर का मीडिया जो है वो सारा उसको रिपोर्ट कर रहा था, खबरें आ रही थी, बड़े बड़े लोग गिरफ्तार भी हो रहे थे, बहुत सारे लोगों को आके इस्तीफे दे रहे थे, साइड लाइन्स किया जा रहा था। और फिर अभी हमने देखा कि वहाँ पे क्लिंटन और हिलरी क्लिंटन की भी उनकी भी वहाँ पे उनकी ये क्वेश्चनिंग हुई है या हियरिंग हुई है, जो भी कहें। तो क्या इसका ये जो ईरान पे इस तरह के अटैक्स ये किए गए हैं, मतलब सम सर्कल ये भी बात कह रहे हैं, तो इसका कोई एप्स्टीन फाइल से भी ताल्लुक है कि ऑल ऑफ सडन दुनिया की गुफ्तगू का, डिबेट का, मीडिया का, हम सब का रुख जो है वो बदल गया। अब वो दुनिया का अमन अपनी सबको अपनी जान की फिक्र पड़ गई, एप्स्टीन सारे भूल गए हैं। लेकिन कितने अरसे के लिए देखे ना, वो तो जब भी ये जंग खत्म होगी वो फिर, क्योंकि उसकी पे जो कार्रवाई वो रुकी नहीं है, वो जारी है, प्रोसेस जारी है। तो जब भी जंग खत्म होगी वो दोबारा हाईलाइट होनी शुरू हो जाएगी। मैं नहीं समझता कि वो एक फैक्टर शायद हो सकता है, लेकिन वो बड़ा फैक्टर नहीं है। बड़े फैक्टर जो है वो ये है कि खित्ते में स्ट्रेटेजिक चेंजेस लानी है, ऐसी सूरत हाल पैदा करनी है जो अमेरिका को और इसराइल को सूटेबल। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन सर, ये इसका भी बड़ा वो फिर ये मीडिया भी इसको हाईलाइट कर रहा है सारी चीजें, क्योंकि आगे मिड टर्म इलेक्शंस आ रहे हैं, कांग्रेस के वो मतलब क्रूशल होंगे। इस जंग का पॉजिटिवली या नेगेटिवली क्या असर पड़ने वाला है इन पे इलेक्शंस पे? ट्रंप साहब की मेजॉरिटी को कोई खतरा है या मजीद ये स्ट्रेंथन होगी? क्योंकि एक नारा तो ये भी लगाया जा रहा है कि आपने कहा था हम जंग नहीं करेंगे, जंग ना करने के नाम पे वोट लेके आपने जंगें कर ली हैं। अमेरिकन वोटर्स इस पे क्या रिएक्ट करेगा सर? देखें, अगर तो जंग फौरी तौर पर खत्म होगी हफ्ते 2 हफ्ते में तो फिर तो ट्रंप के फेवर में जाएगा। अगर जंग लंबी हो गई तो फिर ये जंग जो है ना सदर ट्रंप के खिलाफ जाएगी और उनके वोटर पे बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। और ऑलरेडी उनकी पॉपुलैरिटी काफी नीचे है और मैं समझता हूँ कि वो मिड टर्म इलेक्शन हार भी सकते हैं इस जंग की वजह से, अगर ये जंग लंबी हो गई तो। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच, आपने ज्वाइन किया हमें सर अमेरिका से लाइव। बहुत बहुत शुक्रिया अनवर इकबाल साहब फॉर जॉइनिंग अस। ईरान जंग का 5वां दिन है और इस हवाले से जो है वो हमें डिटेल में बता रहे थे वॉशिंगटन डीसी से अनवर इकबाल साहब। एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं नाजरीन। ब्रेक के बाद एक और अहम इशू डिस्कस करेंगे। वजीर आजम की पार्लिमानी लीडर्स को ईरान जंग पर इन कैमरा ब्रीफिंग जो है वो दी गई और तमाम जो सियासी पार्टीज हैं उनको इन्वाइट किया गया। इसमें बिलावल भुट्टो, मौलाना फजल रहमान भी जो है वो शामिल थे, उन्होंने भी शिरकत की। लेकिन पीटीआई रहनुमा और अपोजिशन लीडर अचकजई जिनको दावत दी गई थी उन्होंने इस पर आने से इनकार कर दिया, वो इस मीटिंग में शरीक नहीं हुए। क्यों नहीं हुए? उनका शरीक ना होना क्या सही है? उनकी क्या डिमांड है? किस वजह से जो है वो शरीक नहीं हुए? इस ब्रीफिंग में इस हवाले से बात करेंगे आफ्टर द शॉर्ट। वेलकम बैक नाज़रीन। वजीर आजम की पार्लिमानी लीडर्स को ईरान जंग पे जो है वो इन ब्रीफिंग एक जो है इन कैमरा जो है वो एक ब्रीफिंग दी गई और इसमें तमाम सियासी पार्टीज को शिरकत की दावत भी दी गई। लेकिन पीटीआई रहनुमा और अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकजई ने दावत मिलने के बावजूद क्लासा साहब मीटिंग में शरीक होने से इनकार कर दिया। ना सिर्फ ईरान जंग, आपको पता है कि अब इस वक्त जो है वो अफगानिस्तान से भी जो है वो महाज छिड़ा हुआ है। इस हवाले से ओवरऑल सिक्योरिटी के हवाले से ये ब्रीफिंग थी, लेकिन इसमें जो है वो उन्होंने ये शर्त रखी कि उनके लीडर से जो है वो उनको मिलवाया जाए, वरना इस ब्रीफिंग में शरीक नहीं होंगे। ये बड़ा एक मतलब इन द गिवन सिचुएशन हमें कहना चाहिए अफसोसनाक एक रवैया है। एक तो ये है ना कि हुकूमत की बैशिंग की जाए कि हुकूमत को कोई दिलचस्पी नहीं है पीटीआई के मामला तो उनको सेटल करने की, गुफ्तगू करने की, खान साहब के साथ बैठ के कोई अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने की। वो तो सारी चीज़ें हम कहते रहते हैं, हुकूमत को चाहिए कि वो सारी कन्फेडरेशन जो है उसको हल करे, सेटलमेंट करे, वो अपनी जगह पे सारी चीज़ें। लेकिन एक बड़ी पार्टी है जो आप ये हाउस में मौजूद भी हैं, जो मुझे सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होता है वो और है। या तो आप कहते हैं कि 47 वाली हम आपके साथ हैं, 47 की असेंबली है, फेयर एनफ, फिर आप उस 47 की असेंबली में, जैली असेंबली में ना बैठें। आप वहां बैठते भी हैं और वहां पे आप सैलरीज भी ले रहे हैं, तनख्वाहें भी ले रहे हैं, बड़ी हुई तनख्वाहें। जब उन्होंने इसको 1.5-2 लाख से तनख्वाह 5-6 लाख रुपए की और अलाउंसेस बढ़ाए, चीजें बढ़ाई, कोई एतराज नहीं हो। आप सबने लिए, अभी भी साथ हैं, वो तनख्वाह ले रहे हैं, सारे ले रहे हैं। अभी बल्कि इमरान खान साहब पे नाराज हैं कि उन्होंने इनकी कमेटीज के जो मेंबर थे ना, ये कमेटीज में भी जाते थे, बड़ा अच्छा रोल अदा करते। पीटीआई के मस है, इनके चेयरमैन थे या इनके एमएनए से, सेनेटर से, मैं तो जाता रहता हूँ कमेटीज में, दे वर परफॉर्मिंग वेरी वेल।
and they were giving very tough time, especially जुनैद अकबर साहब जो हैं वो हाँ, बिल्कुल उसमें उस PSC में बड़ा अच्छा काम कर रहे थे, तो वो उन्होंने खान साहब ने वहां से हटवा दिया। अब उनको ये भी गुस्सा है खान साहब पे कि भाई साहब वहां से मैं 10-20 हज़ार रुपया हमें ये पर्स मतलब मीटिंग आपको पैसे मिल जाते थे, आपके महीने में 4-5-6-7 भी अगर वो मतलब इजलास डिफरेंट आपके मीटिंग 3-3 4-4 मेंबर होते हैं कमेटी के, तो लाख-1.5 लाख रुपए वहां से भी आ रहा था। सो खान साहब की वजह से वो भी मारा गया, वो तनख्वाह भी आपको मिल रही है। अब सवाल ये है कि आप तनख्वाह भी ले रहे हैं, आप पार्लियामेंट का हिस्सा भी हैं, आपको लोगों ने वोट भी दिए हैं, जिनकी अपनी सोच है, अप्रोच है, जो आपसे चाहते हैं कि आप जाएं और रोल अदा करें, आप वो रोल अदा नहीं कर सके। अभी आपने अपोजिशन का लीडर बनवाना था ये महमूद खान चौधरी साहब को, वो भी बनवा लिया, एक मतलब 6 महीने जितना भी टाइम लगा है, आपने सेनेट में बनवा लिया। अगर महमूद खान चौधरी साहब ने जाके इतने अहम इश्यूज हैं जिसमें आपके अफगानिस्तान पे इस वक्त पाकिस्तान की वार चल रही है, आपकी मिडल ईस्ट में चल रही है, पूरी दुनिया डेंजर्स का शिकार है, आपके नुमाइंदे कहते हैं जी हम तो इसमें नहीं बैठते क्योंकि हम पार्लियामेंट नहीं मानते, हम इस हुकूमत को नहीं मानते। सो आई एम जस्ट बेफल्ड के मुझे नहीं समझ आती, तो फिर अब किस चीज के लिए पार्लियामेंट में आपको वहां बैठना चाहिए, आपको अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना चाहिए। और ये बात हमने देखा है कि अली जफर साहब ने भी 2-4 दफा की है, बैरिस्टर गौहर ने भी की है, लेकिन मैं क्या करूं, इस जमात में माजरत के साथ नाराज हो जाएंगे, इसमें मतलब अक्ल का इस्तेमाल ना सम टाइम को ममनू लगता है। वो नहीं आता टर्किश एक ड्रामा आया था अगर इश्क ममनू मेरा ख्याल है नाम था, तो यहाँ पे भी मतलब अक्ल ममनू वाला काम चल रहा है कि यहाँ पे आपने 11 अप्रैल 2022 के बाद कोई एक फैसला बता दें, कोई एक जिससे ये लगा हो कि डेमोक्रेटिकली तौर पे फैसले ठीक हैं, इसका पीटीआई को फायदा हो रहा है या पीटीआई को इससे अच्छे रिजल्ट मिले, मां सिवाय एक चीज के जो बेची जाती है कि इससे हमारी पॉपुलैरिटी बढ़ गई है, इसके अलावा कोई और मुझे फायदा बता दो। उस पॉपुलैरिटी का क्या फायदा, बेचारे खान साहब जो हैं 2-2.5 साल से वो जेल में बैठे हैं, आपकी लीडरशिप जेल में बैठी है, 10-10 साल आपने सजाएं करवा ली हैं। अच्छा, हमारे जैसे जब लोग बात करते हैं वो कहते हैं खान साहब को बुज़दिली सिखा रहे हैं। और भाई साहब हम बुज़दिली नहीं सिखा रहे, हम ये बता रहे हैं कि इस तरह के मुश्किल मौके तो हर पॉलिटिकल आदमी की लाइफ में आते हैं, पाकिस्तान में ज्यादा आते हैं। और खान साहब को पता है, उन्हें पता था लियाकत अली खान साहब यहाँ पे ये कत्ल हुए थे, भुट्टो साहब फांसी लगे थे, बेनजीर भुट्टो कत्ल हुई, नवाज शरीफ साहब जो हैं वो 14 साल उन्होंने जेल गुजारी, गिलानी साहब ने गुजारी, राजा प्रवेश ने गुजारी, शहबाज शरीफ ने, जरदारी ने, नेम एनीबॉडी। और खान साहब के दौर में तो खुद 70-80% सारे ये लोग जेल में थे। नवाज शरीफ साहब जेल में थे, मरियम साहब जेल में थी, जरदारी साहब जेल में थे, और बाकी लंबी लिस्ट है जेल में थे। सो ये चीजें होनी होती हैं। अब आप अपनी पार्लियामेंट में अपोजिशन लीडर मतलब है, उसके बाद आपने महमूद चौधरी साहब को क्या करना है? अगर महमूद चौधरी साहब ने इतने अहम इजलास में नहीं बैठना तो फिर किस चीज का अपोजिशन लीडर बन गए? अच्छा, उनका अपना एक चैम्बर है, ये ज़हन में रखिएगा, इनका अपना एक बजट है, अपना चैम्बर है, अपना स्टाफ है अपोजिशन लीडर का। आपने पर्क्स एंड प्रिविलेजेस पूरे लेने हैं, तनख्वाहें पूरी लेनी है, आपने अलाउंसेस भी सब कुछ लेना है, लेकिन जहां पे मुल्क और कौम के आपको लगता है कि आपको वहां होना चाहिए, अपोज करें, अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें, कोई डिफरेंट बात हमें बाहर आके बताएं कि जी फलां चीजें हो रही थी, हमने फलां की हैं। बहरहाल सब खान साहब जाने और उनकी पार्टी जो सेन वॉइसेस हैं जिनका आपने जिक्र किया कि गौहर साहब हो गए या अली जफर हो गए, वो उन सेन वॉइसेस की तो वैसे ही नहीं सुनी जाती। जो थोड़ी बहुत सेन वॉइसेस हैं वो बिल्कुल जैसे कि आपने कहा ट्विटर सोशल मीडिया बुज़दिली के ताने उनको जो है वो दिए जाते हैं। एक बड़ा और अफसोसनाक इंसिडेंट हुआ था जाफर एक्सप्रेस वाला, उसके बाद भी इसी तरह की एक मीटिंग बुलाई गई थी और सबको बुलाया गया था, उसमें भी इन्होंने शिरकत करने से जो है वो इनकार कर दिया था। आपने जाफर से आगे इससे पीछे चले, खान साहब वजीर आजम थे, एक बहुत बड़ी मीटिंग या ब्रीफिंग हुई थी यहाँ पे, एक तो कश्मीर पे होनी थी, एक प्लस वहाँ पे FTF पे होनी थी, तो उस वक्त भी ये APC बुलाई गई थी तमाम, उसमें शहबाज शरीफ साहब, बिलावल साहब, महमूद, ये उस मौलाना फजल रहमान सब सारे लोग थे। अब ये वेट कर रहे थे प्राइम मिनिस्टर साहब आ रहे हैं, उन्होंने जनरल फैज को और जनरल बाजवा को कह रहा मैं तो नहीं जाता, आप लोग जाए उनको ब्रीफ कर दे, मैं तो इनके चोर डाकुओं के साथ बैठता नहीं। आप वजीर आजम के तौर पर भी नहीं बैठते थे, आप अपोजिशन के तौर पर नहीं बैठते, तो फिर आपने मतलब कोई बादशाह है, फिर एक पार्लिमानी निजाम है, रिग्ड है, गलत है, सही है, जैसा है ऐसे ही है। आप इसी के जरिए आप भी आए थे, इसी के जरिए ये भी हैं। अल्लाह आपको दोबारा कोई हाथ लगे, आपके हाथ को अच्छा जर्नल लग जाए तो आप दोबारा आप भी आ जाइएगा, फिर ये ट्रीटमेंट इनके साथ करते रहिएगा। हमारा क्या जाता है भाई, हम तो बैठ के उस वक्त भी अगर कह रहे थे कि गलत चीजें हो रही, आज भी कह रहे हैं कि जनाब गलत चीजें होनी। अगर आप एक दूसरे को जेलों में डाल के एक दूसरे के साथ स्कोर सेटल करके खुश हैं, तो अब्दुल्ला की शादी में हम तो मतलब बेगानी शादी, सॉरी बेगाने की शादी में अब्दुल्ला दीवाने हैं, हम क्या कह सकते हैं। लगे रहो भी एक दूसरे को जो आपका दिल करे। सही है, सही है। नाज़रीन एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं, ब्रेक के बाद एक और अहम इशू जो है वो डिस्कस करेंगे। सेनेट की खजाना कमेटी का इजलास हुआ और उसमें जो है वो SECP में तनख्वाहों को रेगुलेट करने का बिल जो है वो अनुशा रहमान ने पेश किया। अब SECP के जो अफसरान है उनकी तरफ से करोड़ों रुपए के तनख्वाह मरात लेने का इंकशाफ जो है वो किया गया है, किस तरह से इनकी तनख्वाहें जो हैं वो डिटर्मिन की जाती हैं, उस हवाले से हम
پہلے بھی بات کر چکے ہیں, ابھی بھی بات کریں گے ان ڈیٹیل, اور کتنی تنخواہیں جو ہیں وہ ایس سی سی پی اور ایس سی سی پی کا جو بورڈ ہے وہ لے رہا ہوتا ہے, اس کو کیوں ریگولیٹ کرنے کی ضرورت جو ہے وہ پیش آ رہی ہے, اور اس پہ کیا اپوزیشن جو ہے وہ نظر آ رہی ہے, اس حوالے سے بات کریں گے آفٹر دی شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین, ایک اور اہم ایشو پر بات کر لیتے ہیں. ایس سی سی پی کے اعلیٰ افسران کی تنخواہوں کو ریگولیٹ کرنے کا بل جو ہے وہ سینٹ خزانہ کمیٹی میں جو ہے وہ پیش کیا گیا, اور سینیٹر انوشا رحمان نے جو ہے وہ یہ بل پیش کیا. لیکن اس بل کو لے کر اس کی کیا ڈیٹیلز ہیں کلاسا صاحب, اور اس بل کو لے کر مخالفت کیوں نظر آ رہی ہے؟ یہ بڑا اہم سوال ہے, اور انوشا رحمان صاحب سینیٹر جو ہیں, آئی مسٹ کمپلیمنٹ ہر, اور ان کی اس بات کو داد دینی پڑے گی کہ مسلسل اس بل کو 6 مہینے سے اکیلی آل الون وہ اس کو فالو کر رہی ہیں, اور مسلسل وہاں پہ وزیر خزانہ جو ہے اورنگزیب صاحب جو ہے نا وہ اس کے یہ مخالفت کر رہے ہیں. اس سے پہلے بھی ایک دفعہ وہ آئے تھے, فنانس منسٹری کے افسران تھے, انہوں نے بھی ڈٹ کے مخالفت کی, اور اچھی خاصی ہارڈ ٹارگ, میں اگر کہوں نا تلخی کی حد تک انوشا صاحبہ میں اور فنانس منسٹری کے اعلیٰ افسران میں پچھلی دفعہ بھی میٹنگ میں ہوئی تھی. یہ تیسری میٹنگ ہے جس میں جا کے یہ پھڈا پڑ رہا ہے, ہر دفعہ کوئی نہ کوئی لڑائی ہوتی ہے, اور ہر دفعہ کوئی نہ کوئی اچھی خاصی ہارش ورڈ جو ہے نا سم ٹائم ایکسچینج کیے جاتے ہیں. لیکن انوشا صاحبہ جو ہے نا وہ اب تک اس محاذ پہ ڈٹی ہوئی ہیں. اب اس میں 2-3 چیزیں. ایشو یہ ہے کہ بہت پہلے آپ کو پتہ, ہم سٹوری ہم نے بھی کی ہوئی 2-3 دفعہ کور کی ہوئی کہ ایس سی سی پی کو یہ پاورز دی ہوئی, 3-4 ادارے ہیں پاکستان میں, انسٹیٹیوشنز ہیں جن کو یہ پاورز انہوں نے دی ہوئی ہیں کہ آپ اپنی مرضی کی تنخواہیں, پیکیجز, پارکس, وٹ ایور جو دل کے انی مچی ہوئی ہے, پیسے ہی بڑے پاکستان کے پاس, جس کا جتنا دل کرے اپنی تنخواہیں, مطلب بلینک چیک ہے جس میں اسٹیٹ بینک بھی ہے, ایس سی سی پی بھی ہے, 1-2 اور بھی ادارے ہیں کہ آپ کا جو دل کرے اپنی تنخواہ کا چیک آپ خود فل کر, وہ مرضی سے جناب کروڑوں میں کر لیتے ہیں کہ ان کو آزاد رہنا چاہیے. یہ انٹرنیشنل ادارے کہتے ہیں آزاد ہو رہے ہیں یہ سارے. آزادی کا مطلب یہ ہے کہ پیسے آپ کو جتنے یہاں سے مطلب لپیٹ سکتے ہو لپیٹ لو. ابھی پچھلے یہ سال ایک سکینڈل آیا تھا, ہم نے بھی کیا تھا کہ ایس سی سی پی کے 4-5 جو کمشنر ہیں انکلوڈنگ وہ سے چیئرمین تھے, انہوں نے 40 کروڑ روپے کا انہوں نے بیٹھ کے ایک لمبا ہاتھ مارا تھا, اپنی تنخواہیں بڑھائیں, پارکس اینڈ پریولیج بڑھائے, اور بڑھانے کے بعد پچھلے 17 مہینے کی بیک ڈیٹ سے لے لیے. وہ بڑا رولا پڑ گیا وہاں پہ کمیٹی میں. ایک ہی جواب تھا صاحب کے پاس, ہمارے پاس یہ پاورز ہیں. وہ بھی آپ کو اگر جو سوال کیا بھی گیا تھا, بھئی پاورز دی گئی ہیں تو پاور کا استعمال کوئی آپ نے تھوڑا سینسیبل طریقے سے کرنا ہے, یا کوئی اندھا دھند پاور کا استعمال کرنا ہے, اور آپ نے مطلب آپ نے پیسہ لوٹنا ہے, کوئی جسٹیفیکیشن دینی ہوتی ہے. اب اس کے بعد پتہ یہ چلا ایس سی سی پی میں 6 کمشنر اس میں ان کے جو مطلب ایسے ممبرز ہیں بورڈ کے, وہ کراچی کے ہیں, جس پہ انوشا صاحبہ نے بھی کہا, باقیوں نے بھی کہا کہ کیا جناب ہمیں کراچی سے کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن پورے آپ کو ملک سے ایک لینا چاہیے, صوبے ہیں 4 سے لے, تو کیا قابل لوگ جو ہیں صرف کراچی میں رہتے ہیں. اب 6 لوگ ایک ہی شہر سے لے کے آپ نے بورڈ بنایا ہوا ہے, اس کے بعد بیٹھ کے وہاں سے یا منظوری لیتے ہیں. اب اس کی مجھے لاسٹ ٹائم مجھے یاد ہے, انہوں نے راشد لنگریال صاحب جو ہیں چیئرمین ایف بی آر, انہوں نے ایک بات کی تھی, انہوں نے پتہ یہاں پہ کام کیا ہو رہا ہے بورڈز کا, بورڈ والے یہ کام کر رہے ہیں, یہ پہلے بورڈ چیئرمین جو ہے وہ ممبران جو ہیں بورڈ کے, وہ چیئرمین کی مراد تنخواہوں میں اضافہ کرتے ہیں, بھی ہماری پاورز ہیں. چیئرمین ان کو ایز اے مٹھائی کے طور پر وہ ممبران کی پھر وہ تنخواہیں اور پرکس بڑھاتے ہیں. یہ کھیل چل رہا ہے, وہ کلیم اللہ تو سمیع اللہ تو فلانا اللہ, تو جناب یہ لیں جناب آپ ایک دوسرے کو ایک سارا دن, کیونکہ پیسہ جو بڑا ہے, پاورز ہیں ہمارے پاس, ہم جو چاہیں کر سکتے ہیں. اس پہ انہوں نے انوشا صاحبہ بل لی ہیں. یہ بیک گراؤنڈ ہے اس کا. بلکہ ایک تو اور بھی انہوں نے پیمنٹ کی ہے, 11-12 دسمبر کو ریٹائر ہو رہے تھے صاحب جو ہیں, انہوں ریٹائرمنٹ سے پہلے میٹنگ بلا کے پھر پرکس اور پرویلیجز لے رہی ہیں. ایک کمشنر جو ہیں وہ 70 لاکھ روپیہ انہوں نے اپنی ریٹائرنگ اپنی تنخواہ میں انہوں نے ایڈجسٹ کروایا ہے کہ میں نے اسلام آباد کلب کی ممبرشپ نہیں لی, باقی نے لیے, ان کے پیسے جو آپ نے کلب کو دیے ہیں وہ مجھے کیش میں دے دیں, اور ان کو کیش میں دے دیے گئے. یہ ذرا اندازہ کریں, یہ ملک چلا رہے ہیں, یہ ریگولیٹر ہے آپ کا. اس پہ انوشا صاحبہ کہتے تھے کوئی ان کو تھوڑا سا کوئی ہلکی سی کوئی ان پہ کوئی قدغن ڈالی جائے, کوئی ان کو کسی رولز ریگولیشن کا ان کو پابند کیا جائے. ان کے دیکھ کے انہوں نے جو انی مچائی ہوئی ہے, انہوں نے ایس سی سی پی والوں نے, ان کو دیکھ کے باقی آپ کی جو ریگولیٹر ہے وہ کہتے ہیں ہم کوئی ستیلی ماں کے بچے ہیں, اگر یہ لے سکتے ہیں, اسٹیٹ بینک لے سکتے ہیں, اپنی اپنی تنخواہیں خود ہی مقرر کریں گے اور خود ہی پیسہ کمائیں گے اور خود ہی اپروول دیں گے, تو وائی ناٹ وی. اس پہ انوشا صاحبہ نے 2-4 باتیں کی. انہوں نے کہا جناب ایک تو بات یہ ہے کہ آپ اس پہ جو پاورز ہیں نا ان کی پیسہ یہ کرنے کی, تنخواہیں پریولیجز کی, یہ حکومت فیڈرل حکومت کے پاس ہونا چاہیے, کیبنٹ کے پاس ہونا چاہیے. اس پہ یہ سارے خلاف ہیں پوری فائنانس منسٹری والے. کہتے ہیں نہیں یہ کام آپ نہیں کر سکتے, ان کی انڈیپینڈنس سے وہ متاثر ہوگی. سوال یہ ہے کہ انڈیپینڈنس صرف اسی چیز میں ہوتی ہے کہ آپ نے کروڑوں روپے بیٹھ کے لینے ہیں, دینے ہیں, کرنے ہیں. انڈیپینڈنس آپ کے فیصلوں سے ہونی ہے, آپ کے ریگولیٹر کے جاب سے ہونی ہے. آپ چلو کوئی ریزنیبل قسم کا پیکیج ضرور ملنا چاہیے, مارکیٹ بیس تو دیں. ان کو کون, ان سے پوچھیں آپ کو 40 کروڑ روپیہ آپ کو
17 महीने पुरानी डेट से कौन सा प्राइवेट सेक्टर का कोई इदारा जो है इन 4 कमिश्नर को देगा? ये चेयरमैन साहब से उनसे पूछना चाहिए, इनसे औरंगजेब साहब से, कि आप जो बैठे हो खजाने की कुंजी आपके हाथ में है, आप मुझे बताएं जनाब, हम ये मार्केट से लेकर कमिश्नर आते हैं, इनको पूछें कौन सी ऐसी मार्केट है, कौन सा ऐसा इदारा है जो इन 4 कमिश्नर को 40 करोड़ रुपया बैक डेट से देगा, 17 महीने पुरानी डेट से? मुझे कोई एक इदारे का नाम बता दें जहां पे ये बैठे हुए थे। ये नहीं हमारे यहाँ मची हुई है। ये बेसिकली जो लड़ाई है, सही, हाँ, अनुषा, हालांकि ही इज ऑन द राइट साइड, आई एम विद अनुषा रहमान साहबा जो उनका बिल है।